आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप घर पर खैर आफियत से होंगे। मैं आपका टीचर गुलाम मोहम्मद भट्ट यूपीएस मीर माला छिपोरा से। प्यारे बच्चों, आज जो सबक हम पढ़ रहे हैं जिसका नाम है खाके वतन, ये हमने 8वीं जमात के उर्दू से लिया है। 8वीं जमात के बच्चे और अपनी उर्दू किताब निकालिए ताकि हम जो कल मैंने आपसे कहा था कि जो सवालात हैं आज हम इनका जवाब लिखेंगे। प्यारे बच्चों, आप अपनी किताब के पेज नंबर 57 पर आइए। पेज नंबर 57 पर आइए। यहाँ कुछ सवालात दिए गए हैं जिनका हमें जवाब लिखना है। पहला सवाल है, अमन को शायर क्यों ज़रूरी करार देता है? प्यारे बच्चों, अब आप बोर्ड की तरफ देखिए। ये जो सवालात है मैंने बोर्ड पर इनका सिर्फ जवाब लिखा है। सवाल आपकी किताब पर दिया गया है, वो आप खुद लिखिए सवाल। मैंने यहाँ सिर्फ उसका जवाब लिखा है। पहले सवाल का अमन को शायर क्यों ज़रूरी करार देता है, आप बोर्ड की तरफ देखिए। अमन एक बड़ी नेमत है जिससे मुल्क खुशहाल और तरक्की की तरफ कौम को ले जाता है। तिजारत और सनत व हिरफत की तरक्की होती है। लोग आराम और इत्मीनान से ज़िंदगी बसर करते हैं। यही सब देखकर शायर ने अमन को ज़रूरी करार दिया है। प्यारे बच्चों, ये पहले सवाल का जवाब है। अब सवाल नंबर 2 की तरफ आप आइए। वतन की किन चीज़ों से शायर मोहब्बत का इजहार करता है? वतन की किन चीज़ों से शायर मोहब्बत का इजहार करता है? प्यारे बच्चों, आप बोर्ड की तरफ देखिए। शायर अपने वतन की मिट्टी, बागों, शहरों और गांवों के नामों से और दरख्तों और इमारतों और रिवायतों से प्यार और मोहब्बत का इजहार करता है। प्यारे बच्चों, अब आप सवाल नंबर 3 की तरफ आइए। सवाल नंबर 3 है, शायर को कौन कौन से त्यौहार पसंद हैं जिनकी सदा मनाए जाने की वो दुआ मांगता है? प्यारे बच्चों, बोर्ड की तरफ आप देखिए। शायर को दिवाली और ईद ज़्यादा पसंद है जिनके सदा मनाने की दुआ करता है। प्यारे बच्चों, अब आप सवाल नंबर 4 है, सिकरी के महल, ताज और अजंता की क्या अहमियत है? प्यारे बच्चों, आप बोर्ड की तरफ देखिए। मैंने इसका जवाब यहाँ पर लिखा है। ये तीनों मुकाम वतन की कदीम तरीन जगहें हैं। इनसे हमारे बुजुर्गों की ज़िंदगी के हालात पर रोशनी पड़ती है। प्यारे बच्चों, ये चौथे सवाल का जवाब है। अब आप सवाल नंबर 5 पर आए। फितरत के किन मनाजिर से शायर मुतासिर है? फितरत के किन मनाजिर से शायर मुतासिर है? प्यारे बच्चों, अब आप बोर्ड की तरफ देखिए। शायर हिमालय की ऊंची चोटियां, शीशनाग चिनारों की आग, मुल्क की हसीन वादियों और नैनीताल की झीलों के कंवल से मुतासिर हुआ है। प्यारे बच्चों, इस तरह ये जो सवाल नंबर 2 है आपका, इसके जो 5 पार्ट थे ये मुकम्मल हो गए। अब आप पेज नंबर 58 पर आइए। यहाँ आप देखिए, ऊपर गौर कीजिए। इस नज़म के अशार की तरतीब देखिए। हर शेर का अपना काफिया है। ऐसी नज़म को मसनवी कहते हैं। इस नज़म के अशार की तरतीब का मुकाबला अपनी किताब के दूसरी नज़मों के अशार से कीजिए।
اس کا دوسرا پارٹ ہے شاعر نے قدرت کی اور انسانی ہاتھوں کی بنائی ہوئی مختلف چیزوں کا ذکر کیا ہے، ان کی الگ الگ فہرستیں بنائیے. یعنی یہاں پر جو انسان نے چیزیں بنائی ان کو الگ لکھیے، اور جو قدرتی ہیں قدرت نے بنائی ان کی فہرست الگ لکھیے. پیارے بچوں اب آپ بورڈ کی طرف دیکھیے. میں نے یہاں پر لکھا ہے، آپ دیکھیے. قافیہ ان حروف کو کہتے ہیں. قافیہ ان حروف کو کہتے ہیں جو غزل کے پہلے 2 مصروں میں اور پھر ہر شعر کے دوسرے مصرع میں ایک ہی وزن پر آتا ہے. مثنوی اس نظم کو کہتے ہیں جس میں کوئی بات تسلسل کے ساتھ بیان کی جائے اور نظم کا ہر شعر قافیہ الگ الگ ہوتا ہے. پیارے بچوں اسی کا جو پارٹ ابھی آپ نے شاعر نے قدرت کی ہر انسانی ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیزیں اور قدرت کی بنائی ہوئی چیزوں کی الگ الگ فہرست بنائیں. اب آپ دیکھیے. صبح و شام درخت، پہاڑ، میدان، چاند، تارے، جھیل اور جنگل قدرت کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں. پیارے بچوں یہ آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، یہ سب قدرت کی چیزیں ہیں. ان سب کو قدرت نے ہی بنایا ہے. اب یہاں پر اسی کہا ہے کہ انسان کی بنائی ہوئی چیزیں جو اس نظم میں ہیں، یعنی انسان نے سکری کا محل وہ انسان نے بنایا ہے، تاج محل ہے وہ انسان نے بنایا ہے، شہر اور گاؤں یہ انسان نے بنائے ہیں. اجنتا کے غار، یہ جو غار ہے وہاں پر وہ بھی انسان کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں. ایک بار پھر آپ دیکھیں. سکری کا محل، تاج محل، شہر اور گاؤں، اجنتا کے غار انسان کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں. پیارے بچوں اس کے بعد آتا ہے ہم وزن الفاظ کی فہرست بنائیے. ہم وزن الفاظ کی فہرست بنائیے آپ خود بھی بنا سکتے ہیں. اس نظم میں ہر شعر میں کئی الفاظ ایسے استعمال ہوئے ہیں جو ہم وزن ہیں، جیسے شاموں سے پیار، ناموں سے پیار. دوسرا گاؤں سے، چھاؤں سے. تیسرا اپنی عمارت سے، اپنی روایات سے. چوتھا شعر وغیرہ. آپ نظم کے دیگر اشعار میں تمام ہم وزن الفاظ کو ایک ترتیب سے لکھ کر استاد کو دکھائے. پیارے بچوں یہ یہاں پر بھی آپ کو دکھایا گیا ہے، تو یہ آپ نظم میں دیکھ کر بتائیے. یہ آپ نظم میں دیکھ کر ان کی ایک فہرست بتائیے، یہ لکھیے تاکہ آگے چل کر ہم اس کو دیکھ سکیں. پیارے بچوں آج کا جو سبق ہے ہمارا 3 دن سے ہم یہ سبق پڑھ رہے تھے خاک وطن، آج مکمل ہو گیا. اور اس کے جو سوالات ہیں ان کا بھی ہم نے آج جواب لکھا ہے. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ گھر پر یہ جو سوالات ہیں ان کو اپنی نوٹ کاپی پر لکھ کر رکھیں گے اور یاد کر کے رکھیں گے تاکہ یہ ایگزام میں آپ کے کام آ سکے. تو آج اتنا ہی. انشاءاللہ کل کوئی نیا سبق، کوئی نیا ٹاپک لے کر آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا انشاءاللہ. تو مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.